बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कोई लफ्ज़ नहीं बताना, एक छोटी सी गुजारिश करनी है वालिदैन से और स्कूल वालों से। देखिए, आजकल एक बात ये चली हुई है कि बच्चों की लिखाई अच्छी करनी है, और बच्चों की लिखाई अच्छी करने के लिए सबसे पहला हल ज़हन में आता है, वो क्या आता है जी? किसी पेंटर से, किसी खत्तात से रब्ता कर लें। ठीक है, पेंटिंग या खत्ताती एक बुरी चीज़ नहीं है, अच्छी चीज़ है, लेकिन जुल्म ये हो रहा है बच्चों के साथ कि बच्चा आपका प्रेप से 1 में आया है, बच्चा 2 का है, 3 का है, और आपने उसे क्या किया? आपने कहा बेटा ये वाला कट मार्कर है। वो पेंटर साहब आएंगे और वो कट मार्कर से जनाब पकड़ाएंगे और कहेंगे जी बस जी कट मार्कर जी, बेटा जी अब तुमने ये गुलाई बनानी सीखनी है, अब तुमने फलां गुलाई बनानी सीखनी है, अब तुमने ये काम करना है, यहाँ से मार्कर को यूँ करना है, यहाँ से मोड़ना है, यहाँ से ऐसा करना है, यहाँ से ऐसा करना है। तो देखें, एक छोटी सी गुजारिश समझें, उर्दू लिखाई लिखने का नाम है। आपके बच्चे ने खुशखत बनना है, आपके बच्चे ने खतात नहीं बनना। आपके बच्चे को एग्ज़ाम में जो नंबर मिलने हैं वो ये मिलने हैं कि आपके बच्चे की लिखाई एलिजिबल है या एलिजिबल नहीं है। उसको जोड़ बनाने आते हैं, उसको जोड़ या जोड़ बनाने नहीं आते। अमूमी तौर पर होता यह है कि जो पेंटर्स हजरात होते हैं वो क्या होते हैं, उनकी एजुकेशन नहीं होती, उनको कट से लिखना वो एक किस्म का यूँ समझे स्किल है उनके पास। लेकिन उर्दू तो नॉलेज का नाम है। आपने अपने बच्चे को नॉलेजफुल बनाना है, नॉलेजेबल बनाना है। सादे लफ्ज़ों में कहें तो स्कॉलर बनाना है। क्लैरिक तो नहीं ना बनाना आपने अपने बच्चे को कि क्लैरिकल काम कर रहा हो बच्चा आपका। सही है, तो बजाय इसके कि आप बच्चों के साथ ये वाला काम करें और अर्ली एज में बच्चों के साथ ये वाला काम करें कि बच्चा 1 में पढ़ रहा है, 2 क्लास में पढ़ रहा है, और जी एक हफ्ते में पीरियड लगा पड़ा है जिसमें जनाब पेंटर साहब आ रहे हैं, खतार साहब आ रहे हैं, वो बच्चों को कह रहे हैं जी बेटा जी कलम निकालें, बेटा जी कट मार्कर निकालें, और जी उसमें क्या हुआ जी, अब उसमें क्या हुआ जी, उसमें उन्होंने प्रैक्टिस कराई। अमूमी तौर पर जो हैंड राइटिंग का जो पेंटर का पीरियड लगता है वो हफ्ते में 1 या 2 दिन लगता है, ज़्यादा लग भी नहीं पाता। अच्छा, अब उसके मुकाबले में होता क्या है, तो इसका दूसरा नुकसान क्या है? होता ये है कि अब जो टीचर्स होते हैं, जो पढ़ाने वाले होते हैं, वो ये समझते हैं कि ठीक है जी हैंड राइटिंग तो हमारा, हम हो गए बरी ज़िम्मा, अब हमने क्या करना है, अब हमने सिर्फ पढ़ाना है। अब जनाब वो मतलब बच्चों को राइटिंग की स्किल नहीं सिखानी। अब देखें ना, कट वाले मार्कर के साथ लिखने में बहुत सारी बातें हैं। सीन की कहाँ सीन लिखना है तो कहाँ पर नोक इस्तेमाल करनी है, कहाँ पर पूरी गुलाई इस्तेमाल करनी है, कहाँ पूरी कमर टिकानी है, कहाँ पूरी कमर नहीं टिकानी। ठीक है, अब होता अब जनाब वो सिखा के हैं बच्चों ने, जनाब सीन लिख रहा है तो ये बच्चों ने जनाब ये सीन करके यूँ लिखा हुआ होगा, भले शक्ल ठीक हो या ना हो, लेकिन देखिए फिर भी क्या लग रहा है, बता लग रहा है। फिर जनाब से बताया जाएगा नहीं ये इसका जनाब तरीकाकार क्या है बेटा, इसको नोक के साथ बनाओ। अब कहने का मकसद कहाँ नोक लगानी है, कहाँ चौड़ाई लगानी है। एक छोटा बच्चा है, उसका सारा टाइम, सारा फोकस अगर ये चीज़ ले गई कि भाई मैंने कहाँ से पतला लिखना है, कहाँ से मोटा लिखना है, कहाँ से चौड़ा लिखना है, कहाँ से चपटा लिखना है, तो मुझे एक बात बताएं, उसकी सीखना कहाँ गया? जो मेन चीज़ सीखनी है, क्या वो मेन चीज़ बच्चे को स्कूल में भेजने का, क्लास में बैठाने का ये मकसद है कि मोटाई पतलाई बतानी है, या ये मकसद है कि बच्चे को पता हो, उसे इमला करनी आती हो, उसे अल्फाज के मानी पता हो, मखरज पता हो? सही हो गया। आपने ज़्यादा अगर प्रैक्टिस करानी, और दूसरी बात एक और है, जब आपके पास एक पॉइंटेड पेन होता है कोई भी, तो उसको कंट्रोल करना आप बच्चे के लिए आसान होता है। क्यों? चौड़ाई कितना चौड़ा लिखना है, कितना पतला लिखना है, आधी चीज़ बीच में से हट गई। आपने कम से कम ये करना है कि बच्चे को 5-6 क्लास तक भला करना है, एटलीस्ट 5 क्लास तक ये काम करना है कि आपने इन चक्करों में नहीं चलाना। हाँ, कोई बच्चा अच्छा है राइटिंग में, अच्छी स्पीकिंग स्किल है तो एक्सेप्शन हो सकती है, या किसी पेंटर या किसी खत्तात के घर में कोई बच्चा रहता है तो वो उसको डेली टाइम दे सकता है। लेकिन एज अ स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन, एज अ स्कूल ओनर और एज अ पेरेंट, इस चीज़ को हायर करें आप कि जनाब मेरे बच्चे की लिखाई अच्छी कब होगी? भाई मेरे बच्चे की लिखाई अच्छी होगी जब वो बिल्कुल वैसे लिख सके जैसे जनाब खताती वाले लिखते हैं। तो भाई आपका बच्चा खुशखत होना चाहिए। आपने अपने बच्चे को पेंटर नहीं बनाना, आपने बच्चे को खुशखत बनाना है। सही है कि नहीं सही? उसको बजाय उससे ये काम करने कि आप उसे बच्चे सिखाएं कि बेटा जोड़ कैसे बनते हैं। ठीक है, जीम लफ्ज़ के दरमियान में आ जाए तो उसकी कौन सी शक्ल बननी है, तोए की शक्ल बनानी है तो तोए की शक्ल कैसे बनानी है, तोए की शक्ल स्वाद की मदद से कैसे बनेगी, स्वाद कैसे बनेगा, बेटा नून की शक्ल बनानी सीखो। देखो उसको ये चीज़ बनानी आ जाए बच्चे को, इसी की प्रैक्टिस बच्चा करता रहे तो उसकी लिखाई बहुत सारी ठीक हो जाएगी। लेकिन आप इस काम के साथ साथ सोचें ना, बच्चे पे एक इजाफी बर्डन और डाल दें, और वो क्या डाल दें कि सर ये वाला ऐसा बिल्कुल पतला होकर आएगा, यहाँ पर जनाब आधा कत लगेगा, यहाँ पे फिर पूरा कत लगेगा, फिर यहाँ से आखिर वाली कमर टेक के ऊपर जाएगी। अब सोचें, ये सारी चीज़ें बच्चे के ज़हन में चल रही हैं।
آپ نے ایک دم اٹھایا اور اٹھا کے بچوں کو کہا کہ بیٹا سیڑھیاں کونی ہے، جم مار کے چھت پہ پہنچو، سوچیں وہ کیسے پہنچے گا؟ کوئی بھی کام ہے، کسی بھی چیز کی ٹریننگ ہے، وہ سٹیپ بائی سٹیپ ہے. تو تھوڑی یہی گزارش ہے آپ سے. ظلم در ظلم، ابھی یہاں رکی نہیں ہے کہانی ظلم والی. ابھی کیا پھر مزید آج کل وہ رئیس کثر کمپنیوں نکالی ہے، کٹ والے پین نکال دی ہیں. اب وہ کٹ والا پین سمجھتے ہیں کہ نب کو کاٹ دیا، کٹ والا پین نکل آیا. پھر ٹیچرز کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ ٹیچر انگلش کا کام بھی کٹ والے پین سے لکھوا رہے ہیں. دیکھیں نا یہ کیا مطلب، کیا معاملہ ہے، سمجھ سے باہر ہے. تو ان چیز سے آپ چیزوں کو سمپلیفائڈ رکھیں، فوکس کریں اپون لرننگ، بچے کی لرننگ کے اوپر فوکس کریں. آپ جتنے ادھر ادھر کی چیزوں میں جائیں گے اتنا بچے کے پاس ٹائم مین کام کے لیے کم بچے گا. صحیح ہے. بس ہم نے رائٹنگ سے اتنا کام کرانا ہے کہ بچے کا کام، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ بچے کا کام نفیس ہو، صاف ہو، بس دیٹس اٹ. اتنی ریکوائرمنٹ ہے. جو بچے کی جو لرننگ ہے وہ کیا، اسے سیکھا کیا ہے. آپ مجھے بات بتائیں، وہ لرننگ سے ہٹ کے وہ کٹ والے پین سے پکڑ کے وہ پورے پیراگراف لکھ رہا ہے اور انگلش کے لکھ رہا ہے. تو آپ سوچیں نا کیا صفائی آئے گی اس کے اندر. کٹ والا پین بہت زیادہ کٹھی بیچ میں انک پھینک دیتا ہے، وہ انک پھینک گا، پیج خراب ہوگا، پریزنٹیشن خراب ہو جائے گی، سب کچھ خراب ہو جائے گا. تو اس چیز سے بچیں. کچھ آپ کام کر سکتے ہیں جو دیکھیں، کچھ الفاظ ایسے ہیں جو روز روز کے لکھنے والے ہیں، جس طرح سر جماعت کا کام، گھر کا کام. تو ٹھیک ہے، اب یہ آپ بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ بیٹا یہ گاف بناؤ، یہاں سے نوک کے ساتھ، آدھی نوک کے ساتھ لگاؤ، یہ لگاؤ اور یہاں سے رے لگا دو. ٹھیک ہے. اب اتنا سارا اگر آپ کے بچوں کو آپ سکھا دینا کٹ مارکر کے ساتھ، تو سمجھ میں آنے والی بات ہے. ٹھیک ہے. اور ہاں اگلی بات ٹیچرز کے لیے خاص کر، والدین کے لیے خاص کر، اگر بچے سے کٹ مارکر سے نہیں لکھا جاتا اور بچہ بجائے مارکر، اس کو پکڑنا نہیں پتا، وہ کبھی یوں کر دیتا ہے، کبھی گھر کے کام کو ایسے اور ایسے کرنا شروع کر دیتا ہے. اب دیکھیں اس کی شکل بالکل ٹھیک ہے اس گھر کی، لیکن مارکر کی پکڑن کیا ہے، غلط ہے. یا نہیں آتا تو پھر آپ نے اس بچے کے ساتھ انسسٹ نہیں کرنا کہ بیٹا آپ کٹ والا مارکر استعمال کرو. ٹھیک ہے. بچے آپ پوائنٹڈ مارکر، گول مارکر استعمال کر لیں. دیکھیں آپ کی رائٹنگ نفیس ہونی چاہیے، بس دیٹس اٹ. یہ آپ سے ریکوائرمنٹ ہے. ہمارے آج کل لوگوں نے آسان حل ڈھونڈ لیا ہے اس چیز کا. یہ بات میں آپ کو بینگ اے ٹیچر، بینگ ایکسپیرینس، ہمارا اتفاق سے میرا نسل در نسل کا ہمارا ٹیچنگ ہی کا ایکسپیرینس. آج سے 100 سال پہلے میرے دادا ابو جان پڑھایا کرتے تھے، پھر میرے دادا ابو پڑھا رہے تھے. 1916 سے میرا جو گھر ہے وہ ٹیچنگ ہی سے وابستہ ہے. تو تھوڑی تھوڑی ٹیچنگ متعلق باتیں بتائیں. تو ایجوکیشنسٹ کے حساب سے آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ کون سی چیز، وچ تھنگ ول بی بیٹر، کن چیزوں سے آپ نے بچنا ہے. ٹھیک ہو گیا. اس چیز میں پڑھ جانا کہ آج کل کی چکا چوند میں پڑھ جانا کہ جناب فلاں سکول والا، اب دیکھیں عمومی طور پر کیا وہ نان ایجوکیشنسٹ لوگ آ گئے ہیں اس شعبے کے اندر. تو ان کو حل آسان نظر کیا آتا ہے؟ جی رائٹنگ اچھی کرانی ہے، والدین خوش کریں، وہ جی مسئلہ ہی کو نہیں، جی ہم پینٹر لے ہیں، دیکھیے گا رائٹنگ کیسی ہوگی. والدین بھی خوش، وہ بھی خوش. کام کیا ہونا ہے؟ کچھ بھی ہونا. نقصان کس کا ہے؟ بچے کا. تو ایپٹیچیوڈ بچے کا بلڈ کرنا ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہو گیا. اور بس یہی گزارش ہے آپ سے کہ آپ کیا کریں، آپ کام کریں. یہ اردو کے ٹیچرز کا کام ہے. آپ ہفتے میں یہ کام کر لیں کہ آپ ہفتے میں کہیں 2 سے 3 دن کے جو پورا ٹیچر نے ایک ہفتے میں اردو کا پڑھایا ہے، اس میں سے دیکھیں کون کون سے الفاظ ہیں جو بچوں سے نہیں لکھے جا رہے تھے، وہ بنائیں. ٹھیک ہے. دندانے بچوں کو بنانے بتائیں. بتائیں بیٹا دندانہ کیا بنانا ہے آپ نے، اوپر سے نیچے بنانا ہے، اس طرح آپ نے درخت کھڑے نہیں کرنے. پھر آپ بتائیں کہ بیٹا شوشہ کہاں بننا ہے، دندانہ کہاں بننا ہے. سر جہاں پر سین کی شکل ہو، بن رہی ہو اور سین نہ ہو، وہاں پر کیا بنا دینا ہے، شوشہ بنا دینا ہے. یا سر جہاں پر 4 سے زیادہ دندانے، 5 یا 6 دندانے آ رہے ہیں، وہاں پر کیا کر دینا، آپ نے شوشہ بنا دینا ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے بتانا ہے کہ بیٹا جیم اور این کی شکل بنانی سیکھو. کہ اس چیز کی آپ نے کیا کرنی ہے، پریکٹس کرانی ہے بچوں کو. ٹھیک ہے. یہ آپ کے بیسک سکل ہیں بچوں کے. جب یہ چیزیں آئیں گی بچوں کو، تو پھر بچے کی لکھائی کیا ہو جائے گی، اچھی ہو جائے گی. آپ نے بس بچے کی لکھائی اچھی کرنی ہے. ہمارا مقصد بچے کی لکھائی خوبصورت کرنا، خوبصورتی کا ایوارڈ دلوانا نہیں ہے، خوش خط بنانا ہے. صحیح ہو گیا. بس یہی چھوٹی سی گزارش ہے. اور اسی چیز کو جو لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں جی کہ لکھائی کا حل کیا ہے، جی لکھائی کا حل 2 کلاس کے بچے کو ہم کہاں بھیج رہے ہیں، پینٹر کے پاس بھیج رہے ہیں. ظلم ہے بچے کے ساتھ. نہ کریں ایسے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.